बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ शाहिद महमूद नासिर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, आखिरकार आज सुप्रीम कोर्ट से वो फैसला आ ही गया जिस फैसले का इंतज़ार ये अवाम कई दिनों से कर रही थी। नाज़रीन इकराम, बहुत कोशिश की गई इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से और PDM की जो एक जोकर हुकूमत हमारे सरों पर मुसल्लत है, इसने बहुत कोशिश की कि इलेक्शन को आगे टाल दिया जाए, लेकिन हमारी सुप्रीम कोर्ट ने एक बहादुराना फ़ैसला दिया। और मैं समझता हूँ कि जिस तरह ये फ़ैसला आया, इस तरह फ़ैसला आने की तवक्का नहीं थी, क्योंकि किसी भी जज से इस बात की तवक्का नहीं की जा सकती थी कि वो आइन और कानून को अपने पैरों में रौंदेगा। क्योंकि जिस तरह दो जज साहिबान ने इख्तलाफी नोट दिए, मैं समझता हूँ कि इस तरह इख्तलाफी नोट इनके बनते नहीं थे। होना यही चाहिए था कि तमाम जजेस का मुत्तफ़िका फ़ैसला आता और पाकिस्तानियों को यकीन होता कि तमाम जो जज साहिबान हैं सुप्रीम कोर्ट के कम अज़ कम जो जज साहिबान हैं वो कम अज़ कम आइन और कानून की पासदारी करवाना भी जानते हैं और करना भी जानते हैं। लेकिन दो जज साहिबान ने जिस तरह ये इख्तलाफी नोट लिखा, उससे ये ज़ाहिर होता है कि कहीं कुछ ना कुछ दाल में काला ज़रूर है। और ये अभी तक पाकिस्तानी अवाम जो है इसी शशोपंज में मुब्तला है कि आखिर जो आइन हमारा कहता है, जो कानून कहता है कि 90 दिन से आगे इलेक्शन नहीं जा सकते, लेकिन फिर किस तरह इन जज साहिबान ने इख्तलाफी नोट दिया या इन इख्तलाफी नोट लिखा। और इस PDM के जोकरों को ये मौका मिल गया ये बात करने का कि इनकी जो दूसरे जज, और फिर मज़े की बात यह है कि जो जज साहिबान इस बेंच से बाहर निकल गए थे, उन जज साहिबान को भी उन्होंने अपने हक में कर लिया। यानी वो समझते हैं कि उनका भी यही फैसला होगा, वो भी इसी तरह इख्तलाफ करते होंगे इस फैसले से, लिहाजा ये फैसला हमारे हक में आया है और हम ये केस जीत चुके हैं। मैं समझता हूं कि ये इंतहाई जाहिलाना और इंतहाई कम अक्ल लोग हैं जो इस तरह की बातें कर रहे हैं। और सबसे बढ़कर ये कि जिस तरह नज़ीर तारण उन्होंने जिस तरह बात की है, वो एक कानूनदान है और कानून को समझने वाले बंदे हैं। जिस तरह उन्होंने अपनी पार्टी के मौक़िफ़ की तायीद की है या उसकी हमायत की है या उसका डिफेंस किया है, ये जाहिलों से बढ़ के ये नजर आए। आज ये कानूनदान नहीं बल्कि ये किसी गली मोहल्ले के एक जाहिल की तरह ये नजर आए, जिस तरह इन्होंने अपनी मौक़िफ़ को जो है उसकी हमायत इस अंदाज से की कि उन्होंने कहा कि जो बाहर जज बैठे हुए हैं, जो बेंच से बाहर हैं या जो बेंच से बाहर निकल गए हैं, उनका फैसला भी हमारे हक में है। ये कैसा फजूल, कैसा इंतहाई घटिया किस्म का बयान जो आज़म नज़ीर तारण ने दिया, इससे यही जाहिर होता है कि उनका जो इल्म है, उनकी जो अकल है, उनकी जो दानिश है, वो मफाद पे आके ख़त्म हो चुकी है। मफाद इंसान को अंधा कर देता है। जिस तरह इस वक्त चंद लोग मिलकर पाकिस्तान को तबाह करने पर तुल गए हैं सिर्फ इसलिए कि इमरान खान को आगे नहीं आने देना, इसको कहते हैं मफाद। और ये मफाद के लिए क्या कुछ कर रहे हैं ये आप लोग समझ सकते हैं। नाज़रीन इकराम, इस फैसले के बाद जेल बरो तहरीक जो है उसको मुअत्तल कर दिया है इमरान खान ने। और जो लोग जो PTI के रहनुमा और जो दूसरे कारकुन गिरफ्तारी जिन्होंने दी हुई है, एक अलामती गिरफ्तारी, एक सियासी गिरफ्तारी जो दी हुई है, उनके लिए अब जमानत का इंतजाम किया जाएगा और बहुत जल्द उनको रिहा भी करवा लिया जाएगा। लेकिन इस हुकूमत ने यह बता दिया कि सियासी कैदियों को और जेल बरो तहरीक में जो अलामती गिरफ्तारियां होती हैं उन लोगों के साथ क्या किया जाता है। लिहाजा बहुत सारे नए रास्ते इन लोगों ने खोल दिए हैं। सबसे बड़ी बात मैं ये करूंगा कि जिस तरह रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शुएब को गिरफ्तार किया गया
گیا ہے۔ وہ جو ایک جھجک تھی کہ جنرلز کو گرفتار کرنا ناممکن سی بات ہے، انہوں نے اس جھجک کو بھی ختم کر دیا۔ اور یاد رکھنا آنے والے دنوں میں بہت سارے جنرل جو ہیں وہ ریٹائر ہوں گے اور بہت ہو چکے ہیں، اور آپ نے دکھا دیا کہ ان کو گرفتار کرنا زیادہ مشکل بات نہیں ہے، جس طرح آپ نے امجد شعیب کو گرفتار کر کے یہ بات ثابت کر دی ہے۔ ناظرین اکرام، اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس کے اندر کل جب عمران خان کی پیشی ہوئی اور پھر اس پیشی میں جس طرح اس دروازے کو کھولا گیا، اس دروازے کی کنڈی ٹوٹی، یہ پتا چلا کہ اس دروازے کی کنڈی ٹوٹی ہے، لہٰذا پاکستان کا جو سب سے بڑا دہشت گرد ہے رانا ثناء اللہ، اس کو یہ دہشت گردی نظر آئی اور مقدمہ درج کر لیا گیا، بہت سے لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا، اور رانا ثناء اللہ نے ایک اور گیدڑ ببکی چھوڑی ہے کہ اس کیس میں عمران خان کو بھی گرفتار کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ تو رانا صاحب آپ پہلے بہت ساری کوششیں کر چکے ہیں، ایک کوشش اور صحیح آپ کر کے دیکھ لیجئے، آپ کو سوائے خفت کے، آپ کو سوائے شرمندگی کے، آپ کو سوائے بدنامی کے، آپ کو سوائے ناکامی کے کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا انشاءاللہ، اور آپ اسی طرح ذلیل و خوار ہوں گے۔ جتنی دفعہ بھی عمران خان کو گرفتار کرنے کی کوشش کریں گے، آپ کو سوائے ضلالت کے اور کچھ بھی ہاتھ نہیں آئے گا۔ ناظرین اکرام، اسٹیبلشمنٹ کے اندر موجود بہت سے خاموش مجاہدوں نے عدلیہ کو چند دن پہلے یہ پیغام دیا تھا کہ آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں، آپ وہ فیصلہ کیجئے جو آئین اور قانون کے مطابق ہو، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ کے اندر موجود بہت سے خاموش مجاہد آپ کے ساتھ ہیں، لہٰذا آپ کسی قسم کا آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ دلیری کے ساتھ فیصلہ کیجئے، پاکستان کے حق میں فیصلہ کیجئے، پاکستانی عوام کے حق میں فیصلہ کیجئے۔ ہم مارشل لا لگنے نہیں دیں گے، ہم مارشل لا روکنے کی طاقت رکھتے ہیں، ہم اس کو روک لیں گے، اس لیے آپ کو کسی قسم کے ڈر کی ضرورت نہیں۔ آپ نے پاکستانی عوام کے حق میں قانون و آئین کے مطابق فیصلہ دینا ہے، آپ کی ہم حفاظت کریں گے اور ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ یہ خبر میں نے اس دن بھی آپ کو بتائی تھی، چند دن پہلے یہ میجر عادل راجہ نے یہ خبر بریک کی تھی، اور میں نے آپ کو یہ خبر اپنے ویلاگ میں بھی بتائی تھی کہ میجر عادل راجہ صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کے اندر موجود، فوج کے اندر موجود بہت سارے خاموش مجاہدوں کا پیغام جو ہے عدلیہ کو دیا ہے، اور آج عدلیہ نے یہ فیصلہ دے کے ثابت کر دیا کہ عدلیہ جو ہے وہ انشاءاللہ دلیرانہ فیصلہ آگے بھی کرے گی۔ چند جج صاحبان جو ہے جو اس وقت ابھی تک اسٹیبلشمنٹ سے یا تو ڈرتے ہیں یا پاکستان کی عوام کی مخالفت کر رہے ہیں یا پاکستان کے آئین کی مخالفت کر رہے ہیں، ان کو سوچنا چاہیے کہ جس منصب پہ اللہ نے ان کو بٹھایا ہے، زیب نہیں دیتا ان کو کہ یہ اس طرح کے فیصلے کریں یا اس طرح اپنے بیہیو کو ظاہر کریں لوگوں کے سامنے، اور پاکستان کو مزید بربادی اور مزید تباہی کی طرف لے کر جانے میں مدد کریں ان لوگوں کی جو لوگ پاکستان کو برباد کرنا چاہتے ہیں۔ ناظرین اکرام، اگلی ویڈیو میں نئی خبروں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتا ہوں، تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر۔ پاکستان زندہ باد۔